अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। मुअज़्ज़ज़ सामिन, गुज़श्ता जुमा वालिदैन के जो हकूक़ हैं उसके बारे में मैंने कुछ अर्ज़ किया था। 4 हकूक़ हैं वालिदैन के जो कुरान और सुन्नत से साबित हैं। अदब करना, महब्बत करना, खिदमत करना, इताअत करना। 3 बिला मशरूत हैं। काफिर हो, फासिक हो, फाजिर हो, अदब किया जाएगा। रिंद हो, पारसा हो, गैर आलिम हो, मोहब्बत की जाएगी, चूँकि वो अपना इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। अगर वो उसके अंदर नेकी नहीं है तो इसका ताल्लुक़ मेरे साथ नहीं है। क्या मुझे वो 9 महीने रख चुके पेट में? क्या विलादत के मराहल से गुज़र चुके? क्या 2 साल माँ ने सीने का दूध दे चुकी? क्या 15-20 साल बाप ने अपनी जवानी इन्वेस्टमेंट की? तो इन चीज़ों का ताल्लुक़ नेकी से नहीं है, ये काम हो चुके हैं। इसलिए इनके बारे में तो कहा गया कि अदब भी करो, मोहब्बत भी करो, खिदमत भी करो। और 4th वन और लास्ट वन था इताअत करो, इसको मशरूत है। माँ बाप जैसा अजीम शख्स या कपल अगर उसकी इताअत कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं है, जिनके एहसान कुरान खुद हाईलाइट करता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि एहसाना, तो अल्लाह अपने हक़ के साथ बिल्कुल जोड़ के वालिदैन का हक़ बयान करता है। तो जिनके एहसानात हमलतहु उम्मुहु कुरहा, ये कुरान ने बताया, व वज़अतहु कुरहा, ये कुरान ने बताया, हौलैन कामिलैन, ये कुरान ने बताया, कमा रब्बयानी सगीरा, ये कुरान ने बताया, 9 महीने रहना, ये कुरान और रोज़मर्रा का मुशाहिदा है, विलादत के खौफनाक लम्हात, ये कुरान और रोज़मर्रा का मुशाहिदा है, सीने का दूध, ये कुरान और रोज़मर्रा का मुशाहिदा है, 15-20 साल तक अपने सारे इन्वेस्टमेंट, ये तो कुरान। जिनके इतने एहसान हैं, जब उनके कहने पे शिर्क की इजाज़त नहीं है तो किसी और के कहने पे कैसे होगी? इतने एहसान मेरे ऊपर मेरे पीर के नहीं है, शेख के नहीं है, मुर्शिद के नहीं है। न मुझे उसने 9 महीने पेट में रखा, न वो विलादत के जाँ गुसल लम्हात से गुजारा, न उसने अपने वजूद की तवानाई मेरे कमज़ोर जिस्म में दाखिल करके मुझे शबाब बख्शा, और न मुझे 15 साल तक कुछ नहीं किया। एक साहबी ने कहा मैं जिहाद पे जाना चाहता हूँ। कि माँ बाप ज़िंदा हैं? कहाँ से आए हो? कि यमन से। क्या तेरा जिहाद उनकी खिदमत है, उनकी खिदमत है। ये वाहिद कपल है जिसकी मोहब्बत के लिए, अदब के लिए, खिदमत के लिए कोई चीज़ ज़रूरी नहीं, माँ बाप होना ज़रूरी है। माँ बाप अनपढ़ भी हों तो यूनिवर्सिटी होते हैं, माँ बाप अंगूठा छाप भी हों तो पूरे दारुल उलूम होते हैं, जामियात होते हैं। माँ बाप इजहार मोहब्बत न भी करें तो उनका अंग अंग इजहार मोहब्बत कर रहा होता है। इसलिए कुरान ने माँ बाप के अजीम होने के लिए किसी और चीज़ का इजाफा नहीं कराया। माँ बाप हैं कहाँ? आपका इरशाद है कि मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि अल्लाह मेरी माँ को ज़िंदा करे। सैयदा आमना 6 साल की उम्र थी जब आपकी, तो अबवा के मुकाम पे सैयदा का इंतकाल हुआ था। मैं गया था अबवा के मुकाम पे, लेकिन करीब न जा सका, दूर खड़े होकर हमने ज़ियारत की थी। तो 6 साल की उम्र में जब ये नन्हा मुन्ना सा काफ़िला मदीना से मक्का आ रहा था तो अबवा के मुकाम पे सैयदा का इंतकाल हुआ, वहाँ वो दफन होगी। 57 बरस के बाद कमोबेश आप मदीना में पहुँचे तो फिर आपने ख्वाहिश का इजहार किया कि काश मेरी माँ को अल्लाह ज़िंदा करे और मेरी माँ अबवा से उठकर मस्जिद नबवी है और मस्जिद नबवी की कच्ची दीवारों की ओट में प्यार के साथ मुझे प्यार से बुलाए और मैं मुसल्ला इमामत पे हूँ और फ़र्ज़ नमाज हो और इमामत पे हूँ, तो माँ की आवाज़ को नहीं लौटाऊँगा, नमाज छोड़ के आ जाऊँगा। नफल नहीं है, मोबाइल नहीं है, गपशप नहीं है, नेट नहीं है, फ़र्ज़ है, जमात है, इमामत है, फ़र्ज़ नमाज है, मस्जिद नबवी है और सैयदा बुला रही हैं कि काश ऐसा होता कि माँ ज़िंदा होती और वो मुझे पुकारती तो मैं इतनी अहम ड्यूटी को छोड़ के आ जाता। तो मैं और आप, माँ बाप की आवाज़ें जब नाकाम वापस जाती हैं तो इबादत सब कुछ है, हम नेक नहीं हो सकते। यकीन जाने अगर माँ बाप की आवाज़ें नाकाम लौट जाती हैं और माँ बाप को मेरे और आपके ऊपर एतमाद नहीं है,
ہم پروفیسر بھی ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں، علامہ بھی ہیں، شیخ الحدیث بھی ہیں، نیک نہیں ہیں۔ نیک ہونے کے لیے ماں باپ کے اعتماد کا علم لہرانا ضروری ہے، ان کی اعتماد کی شمع نہ بجھے۔ اسے یہ پتہ میں نے نہ کر دیا اب ہاں نہیں ہو سکتی، بچہ نہ ہی کرے گا۔ بڑھاپے میں جب وہ بالکل بے بس ہو جاتے ہیں اس وقت ماں باپ کی مناپلی اور سرداری کو قائم رکھنا اور مشکل ہوتا ہے، کیونکہ آدمی ماں باپ ایسے کرتے ہیں اور آدمی ایسے کرتا ہے، تو اوپر والے ہاتھ کی نفسیات اور ہو جاتی ہے۔ دنیا میں سب سے مشکل کام ایسے کرنا ہے، اس سے مشکل کام کائنات میں کوئی نہیں، اللہ کی ذات کی قسم۔ ضمیر نہ مر جائے تو، ضمیر زندہ ہو تو اس سے مشکل کام کوئی نہیں۔ اور بڑھاپے میں یہ مشکل کام جب ماں باپ کرتے ہیں قسط میں مر جاتے ہیں۔ اس لیے قرآن نے کہا نا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، عدلہ نہیں کہا، انصافہ نہیں کہا کہ ماں باپ کے ساتھ انصاف کرو، ماں باپ کے ساتھ عدل کرو، نہیں، ماں باپ کے ساتھ احسان کرو۔ اور ماں باپ نے میرا ایسے ہاتھ کیے بغیر لاکھوں چیزیں لے کے آئے، مجھے پتہ نہیں تھا بازار میں فروٹ پڑے ہیں، گڑیا پڑی ہے، کھلونے پڑے ہیں، سوٹ پڑا ہے، مجھے پتہ نہیں تھا۔ تو بن مانگے لانا یہ ماں باپ کی انویسٹمنٹ ثابت ہے۔ تو مانگنے کے بعد دینا یہ تو انصاف نہیں ہے، یہ ظلم ہے۔ جب چیز مانگ لیا کرو تو اس نے مانگنے کی زحمت دی تھی؟ قرآن نے کب کہا کہ انصاف کرو ماں باپ کے ساتھ؟ کب کہا عدل کرو ماں باپ کے ساتھ؟ یہ تو انصاف کے تقاضے کے بھی خلاف ہے۔ انصاف بھی یہ تھا کہ بن مانگے دیتے، عدل بھی یہ تھا کہ بن مانگے دیتے۔ تو یہ تو نہ عدل کے دائرے میں آتا ہے، نہ انصاف کے دائرے میں آتا ہے، احسان کے دائرے میں کب آئے گا؟ ماں باپ کی نافرمانی کر کے ہم سب کچھ ہو سکتے ہیں، نیک نہیں ہو سکتے۔ اللہ کی محبت کی نگاہ حرام ہے، چاہے بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اگر ماں باپ ناراض ہیں صحیح بنیادوں پر۔ یہ بات میں اور آپ پلے باندھ لیں، اللہ کی محبت نہیں بڑھ سکتی۔ تو یہ میں نے چند باتیں عرض کی تھیں کہ یہ بوڑھا جوڑا اس وقت شدید اضطراب میں ہے، بڑی پریشانی میں ہے۔ 99% بوڑھے بدن پہ اب میری جاگیرداری ختم ہوتی ہے، میرے بیٹے تیری بوڑھی سواری ختم ہوتی ہے۔ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کے دور میں کہا ایک آدمی قتل ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا گائے سرخ گہرے رنگ کی ہو، جوان ہو، ہلوں پہ نہ جوتی گئی ہو، وہ ذبح کرو تو مردہ زندہ ہو جائے گا اور وہ قاتل بتا دے گا۔ ایک بچے کے پاس ان صفات والی گائے تھی، پورا علاقہ ڈھونڈ تھکے نہ ملی، ایک بچے کے پاس تھی۔ اس نے کہا میں یتیم ہوں، میں نہیں بیچ سکتا، ہمارا اس سے دودھ پیتے ہیں، بیچتے ہیں، چولہا گرم رہتا ہے۔ انہوں نے منت کی، اس نے کہا گائے کا گوبر اور گائے کا وجود سب سونے سے تول کے دوں گا۔ تو مجبوری تھی، گوبر بھی سونے کے بھاؤ بنی اسرائیل نے تولوایا۔ ابن کثیر نے سورہ بقرہ کے اندر ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقرہ کے ذیل میں لکھا ہے۔ گوبر بھی بکا، گائے بھی بکی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ اتنا اوور ڈیو پروٹوکول، یہ اتفاقات زمانہ ہے یا اس کے پس منظر میں کوئی بچے کا عمل قائم ہے؟ حادثاتی طور پر اس کا یہ ہو گیا۔ کہ نہیں موسیٰ، یہ بچہ اس کا ایک عمل ایسا ہے جس کی بنا پر میں نے اس کا گوبر بھی سونے کے بھاؤ تلوا دیا۔ کہ یا اللہ وہ کیا عمل ہے؟ ابن کثیر جیسے بالغ نظر محدث نے اس حدیث کو لکھا ہے کہ اس کا ایک ہیرا بیچنے والا آیا بستی میں، اس نے کہا ہیرا لے لو، مہنگا ہے لیکن 90,000 کا دوں گا۔ اس بچے کو ہیرے کا شوق تھا، یہ ماں کے پاس گیا، اماں پیسے دو، ہیرا لینا ہے۔ اس نے کہا پیسے بھی پڑے ہیں، صندوق میں پڑے ہیں، چابی باپ کے پاس ہے، باپ کی چابی تکیے میں ہے، تکیہ باپ کے سر کے نیچے ہے، باپ کو جگائے بغیر تکیہ چابی نہیں مل سکتی، دفع کرو ہیرے کو، باپ کو ڈسٹرب نہ کرو۔ اب یہ کتنا ڈسٹرب کرنا تھا، باپ کو جگانا تھا، چابی نکالنی تھی، باپ نے پھر سو جانا تھا۔ تو اس نے ہیرے فروش کو کہا میں 10,000 زیادہ دوں گا، کل دے دینا۔ اس نے کہا 10,000 کم دوں گا، آج دو۔ تو یوں بارگیننگ ہوتی رہی حتیٰ کہ وہ 30,000 کے لگ بھگ ہیرے والا آ گیا، یہ 1,20,000 کے لگ بھگ اماؤنٹ پہ چلا گیا، کل آج۔ بالآخر اس نے کہا میں ابا کو ہیرے کی خاطر اذیت نہیں دے سکتا۔ موسیٰ یہ اس کا میرے ذمہ ایک عمل تھا، میں نے اس عمل کا لحاظ کرتے ہوئے کہ اس نے باپ کی خاطر کم قیمت ہیرے کو چھوڑا، میں نے اس کا گوبر سونے کے بھاؤ بکوا دیا۔
आज भी गोबर सोने के भाव बिक सकता है। ये फजीलत उस बाप के साथ मखसूस नहीं थी ताकि हमें क़यामत है। आज भी गोबर सोने के भाव अल्लाह की ज़ात की कसम बिक सकता है। शर्त यह है कि बाप की आंखों में नमी ना आने दे, बाप के लहजे में थकन ना आने दे, बाप के मिजाज में परेशानी ना आने दे। आज भी गोबर बिक जाएगा। हर दौर का गोबर अलग है, हर दौर का गाय अलग है, लेकिन नामुमकिन है माँ बाप के साथ बिन मांगे खिदमत करने वाला उसका गोबर सोने के भाव न बिके। ये नामुमकिन है। सोर्स ऑफ इनकम का सबसे बड़ा जरिया माँ बाप पे इन्वेस्टमेंट है। ज़मीन पे इन्वेस्टमेंट करना, दुकान पे करना, खेती बाड़ी पे करना, ये इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं है। सबसे यकीनी, पक्की और देर पा इन्वेस्टमेंट माँ बाप पे खर्च करो, बिन मांगे खर्च करो। उसको पता नहीं था कि बेटे को ये पसंद है, तो वो भी तो पसंद का ख्याल रखती थी। तो मुझे नहीं पता, मैं 40 साल से माँ बाप के साथ रह रहा हूँ। उसको मटन पसंद है, उसको राइस पसंद है, उसको फिश पसंद है, उसको डार्क ब्लू कमीज़ पसंद है, उसको जूता पसंद है। पता नहीं, आखिर कोई अचानक तो नहीं माँ बाप गिर गए। मेरे बचपन की बग़ैर लुगत वाली ज़ुबान को समझने वाली माँ, जब बच्चा ऊँ करता है लफ्ज़ कोई नहीं होता, तो माँ कहती है इस वक्त कहता है मुझे उठा लो। माँ उस वक्त मेरी बातों को समझती है जब मेरी बातों के साथ लफ्ज़ भी कोई नहीं होते। ऊँ ये करते हैं बच्चे, तो कहती है उठा लो। ये कहती है मुझे दूध दो, ये कहता है मुझे गली में ले चलो। तो वो बग़ैर लुगत के ज़ुबान समझती है, हम लुगत वाली ज़ुबान नहीं समझते। वो कहती है मैंने वाज़े कह रही हूँ बच्चा ये करो, तो कम मुझे समझ ही नहीं आती आपकी बात की। तो जवानी के नशे में समझ कम ही आती है। हदीस में आता है माँ बाप की इताअत करो, मैं मोहम्मद वादा करता हूँ तुम्हारे औलाद तुम्हारी इताअत करेगी। वादा है, माँ बाप की इताअत करो। एहसान का रवैया, असली कुरान वबिल वालिदैन एहसाना हुस्ना ये रखो। अब हीरा बकौल उसके मुफ्त बिक रहा था, 30,000 का, 1,20,000 का होगा, वो भी 30,000 का मिल रहा था। तो अब आप देखें कितना। लेकिन उस वक्त उसने कहा बाप को एक नींद से जगाना ये अजियत है। तो ये अजियत का कितना माइनर दर्जा था। कपड़े पे मट्टी लग जाए ना, कपड़े का जुज़्व न बने, ताने बाने में न है। कभी आप देखते हैं ऐसे मट्टी ऊपर आ जाती है, उसको ऐसे कर देने, इसको भी अरबी में उफ कहते हैं। अब ये कितनी तकलीफ हुई आदमी को, हल्की सी ऐसे मट्टी अंदर दाखिल नहीं, ऊपर पड़ी है, ऐसे कर दिया, तो ये कोई तकलीफ है? अल्लाह कहता है इतना भी माँ बाप को न कहो। फला तकुल लहुमा, इसलिए कि वो लुगत के बगैर ज़ुबान समझ कर ख्वाहिशात पूरे करने की नींदरा डाल चुके हैं। मुझे तो वाज़े कहते हैं ये करो ये करो। हमारे यहाँ बहुत से बड़े दीनदार जो होगा वो यही कहेगा ये आपको जो चाहिए मांग लिया करो, हालांकि ये तो जुल्म है, ये कब इंसाफ है। मांगना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है, किसी हवाले से मांगना पड़ जाए। आपने देखा नहीं, बीवी को पैसे देते हैं, बाज़ दोस्त शौहर होते हैं जो बीवी को आप अपने इन्वेस्टमेंट कर ले करो, तो बीवी को तनख्वाह दे दी, फिर बीवी से पैसे मांग, मुलाजिमीन इस बात को समझ जाएंगे, फिर बीवी से पैसे मांगते हैं और कहते हैं पेट्रोल डलवाना था 100 रुपये देना। ये पेट्रोल का लफ्ज़ क्यों लिया? लफ्ज़ पेट्रोल का इजाफा क्यों किया? पेट्रोल डलवाना तो 100 रुपये देना। सवाल की जिल्लत की तलखी और शिद्दत को कम करने के लिए 100 रुपये का मसरफ पहले बतलाया, 100 रुपये बाद में मांगा। हालांकि कल खुद दिए थे, लेकिन सवाल अजियतनाक चीज़ है। किसी से सवाल करो, मिल जाए तो आंखें झुक जाती हैं, न मिले तो कानों की लवें तप जाती हैं। और अगर इस कड़े मराहल से माँ बाप को गुजारना पड़ जाए, ये कौन सा अदब है, कौन सा एहसान है? मैंने तो किस्तों में मार दिया माँ बाप को। इमाम ज़ैनुल आबिदीन माँ के साथ खाना नहीं खाते थे, कहने गैन मुमकिन है वो बोटी माँ को पसंद हो, मैं पहले उठा लूँ। तो ये चंद एक बातें मैंने अर्ज़ की थी कि ये बूढ़ा कपल परेशान है और उसकी परेशानी 100 गुना करके नई नस्ल पे आ रही है। नई नस्ल को अंदाज़ा नहीं कि उसकी परेशानियों के पस मंज़र में माँ बाप की आह है, लफ्ज़ों को चबाना है, तबीयत की थकन है। ये जो सूरत हाल है ये नई नस्ल की मुशक्क़त को 1000 गुना बढ़ा देती है। काश ये अंदाज़ा हो जाए तो हमारी ज़िंदगी आसान हो जाए। अब जिनके माँ बाप फौत हो गए वो क्या करें?
شجر سایہدار کٹ گئے ہیں، سورج گہنا گیا ہے، چشمہ خشک ہو گیا ہے، وہ کیا کریں؟ کچھ تو خوش نصیب ہیں جن کے پاس یہ کپل موجود ہیں۔ خربوں درود و سلام آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ ترمذی کی روایت ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، مالک بن ربیعہ الساعدی رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، کہتے ہیں ہم مدینہ میں بیٹھے تھے تو ایک انصاری آیا کہ اللہ کے نبی مر جانے والے والدین کے ہمارے اوپر کیا حق ہے؟ تو پچھلا جمعہ میں نے ان والدین کے نام کیا تھا جو زندہ ہیں، ان کے رائٹس کیا ہیں، حقوق کیا ہیں۔ آج میں چند باتیں کرنا چاہتا ہوں کہ جن کم نصیب اس چھتری سے محروم ہو گئے وہ کیا کریں۔ ہمارے گرد و پیش میں جتنے رشتے ہیں سب سے ضروریات میں زیادہ پھنسا ہوا رشتہ مرحومین ہوتے ہیں۔ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے۔ یہ دنیا کی مشکلات کا سب سے آخر پہ آ کے موت کام کر دیتی ہے، ختم ہو گیا۔ موت کا نسخہ، اقبال کہتا ہے موت کا نسخہ بھی باقی ہے درد فراق، چارہ گر دیوانہ ہے میں لا دوا کیوں کروں گا۔ طبیب کہتا ہے علاج نہیں ہو سکتا، میں کہتا ہوں موت کا نسخہ باقی پڑا ہے۔ ہر پریشان کی پریشانی کو موت آ کے، موت وہ جام ہے، وہ سیرپ ہے، ہر پریشانی کو ختم کر دیتی ہے۔ لیکن موت کے بعد اگر پریشانی شروع ہو جائیں دین مر کے بھی چین نہ آیا تو کدھر جائیں گے۔ اس لیے دنیا میں جتنے حاجتوں کے اندر گھرے ہوئے رشتے ہیں ان میں سب سے زیادہ حاجتوں میں گھرا ہوا رشتے مرحوم والدین ہوتے ہیں، لیکن ہم مفادات کے لوگ ہیں۔ میں اکثر ایک جنگ میں ایک لیکچر دے رہا تھا، اعلیٰ سطحی اجلاس تھا، میں نے کہا بغیر مفادات کے رابطے میں رہنا ہر ایک کے بس کا روگ نہیں۔ کیوں جی؟ بغیر مفاد کے رابطے میں رہنا ہر ایک کے بس کا روگ نہیں۔ پیکج بھی ہوتا ہے، وقت بھی ہوتا ہے، لیکن رابطہ نہیں کرتے چونکہ مفاد کوئی نہیں۔ یہ ماتم سرا بھی کتنے خود غرض ہیں قتیل، اپنے غموں پہ روتے ہیں لے کر کسی کا نام۔ تو مرحومین کے ساتھ ہمارے مفادات ختم ہو گئے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں، حالانکہ مفادات کی گرہ جڑی رہتی ہے۔ تو مالک بن ربیعہ الساعدی رضی اللہ عنہ نے پوچھا مر جانے والوں کے ہمارے اوپر، یعنی ٹاپ پہ تو والدین ہیں نا جنہوں نے پناہ دی، چھت دیا، مکان دیا، وجود دیا، شناخت دی، عزت دی، عظمت دی، کلمہ دیا، ایمان دیا، اخلاق، کتنے احسانات انہوں نے کاشت کیے میرے وجود پر، میری دنیا آسان کر کے۔ جس مکان میں رہتا ہوں، جس دکان میں رہتا ہوں، جس دفتر میں رہتا ہوں، جس جاب کرتا ہوں، اس کے سارے سرے جا کے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ ملتے ہیں۔ ہماری دنیا کتنی آسان بنا گئی۔ اگر مجھے یہ ساری چیزیں اپنے دست و بازو کو استعمال کر کے اکٹھی کرنی پڑتی میں تو مر جاتا۔ تو جو ہمیں وجود دے گئے، شناخت دے گئے، پہچان دے گئے، نام دے گئے، تہذیب دے گئے، گھر دے گئے، چھت دے گئے، جسم دے گئے، بچتا ہوا رزق روزی دے گئے، اگر شریعت نہ بھی کہتی، اخلاقیات کا تقاضا یہ تھا کہ ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے، شریعت نہ بھی کہتی، انسانی نفسیات کا کہتی کہ جس نے اتنے احسانات، زندہ رہا تو احسانات دیے، مر گئے تو بھی میں انہیں کی چھت میں بیٹھا ہوں، مر گئے تو بھی انہیں کی ہوئی پڑھائی کے وجہ سے جاب جو مجھے مل رہی ہے، اس جاب کے پیچھے میری وائٹ واش تو کر کے میں نے فیسیں نہیں دی تھی، میں نے برتن دھو کے تو فیسیں انہوں نے دی تھی۔ تو رزق روزی کے سارے دہانے جا کے ان مرحومین کی قبروں کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ ان کے حقوق شریعت نہ بھی کہے، انسانی عقل، انسانی فطرت، زندہ ضمیر کہتا ہے ان کو ٹاپ پہ رکھو۔ اور مسلم کی روایت ہے کہ جس طرح ڈوبنے والا، تشبیہ سننا کیسی بلیغ تشبیہ دی نبی رحمت، نبی نفسیات والے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جس طرح ڈوبنے والا تنکے کو شہتیر جانتا ہے، مرنے والے تمہارے انتظار میں یوں رہتے ہیں۔ ڈوبنے والے کے ساتھ بیٹا ہے ماں کے ساتھ، شوہر ہے بیوی کے ساتھ، ویر ہے ویر کے ساتھ۔ آپ اندازہ کریں ڈوبتے ہوئے کسی کو کسی کی پرواہ نہیں ہوتی، اپنی پرواہ ہوتی ہے، اور تنکے پہ یوں نگاہ ہوتی ہے کہ شہتیر ہے اور ساحل مراد پہ لے جائے گا۔ اس سے بلیغ تشبیہ بے بسی کی، بے بسی کی اور بے کسی کی تشبیہ کوئی نہیں، کہ مرنے والے مر گئے تو مت سمجھو کہ مر گئے ہیں۔ کون کہتے ہیں کہ موت آئی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں، سمندر میں اتر جاؤں گا۔ تو مرنے والے صبح و شام انتظار میں رہتے ہیں، اور کس بے بسی سے؟ اس بے بس سے۔ اس لیے میں چند ایک باتیں کر دیتا ہوں کہ جن کا یہ کپل دریا برد ہو گیا تاکہ نسیاں میں چلا گیا، جن کی قبر، اب کئی دفعہ آپ قبرستان میں گئے ہوں گے، میں گیا ہوں، جنازہ پڑھتے ہیں 7-20 قدم کے فاصلے پہ ماں کی قبر ہے، بغیر مفاد کے قبر پہ بھی نہیں جایا جاتا۔ آپ سوچیں آخری دفعہ میں والدین کی قبر پہ کب گیا تھا؟ یہ سوال میرا ہر آدمی کے ساتھ ہے،
اور اسی قبرستان میں جنازے پڑے اور 50 گز کے فاصلے پہ ماں سوئی ہوئی تھی، تو میں اتنا بھی زحمت نہیں کر سکا ماں جیسے رشتے کے ساتھ. یعنی بغیر مفاد کے رابطے میں رہنا، زندہ ہوں یا مردہ، ہر ایک کے بس کا روح ہوتے نہیں. مادیت کے دور میں، میٹرلزم کے دور میں، نفسانیت کے دور میں، خود غرضی کے دور میں یہ رشتے نہیں نبھائے جاتے ہیں. سب سے پہلا حق یہ ہے کہ جب نزع کا عالم طاری ہو ان کو سپورٹ کرو. یقیناً وہ پردیس میں تو نہیں مرے، ہسپتال میں مرے ہیں، گھر میں مرے ہیں، گود میں مرے ہیں، ان کی سپورٹ کرو. مشکل ترین کیفیت زندگی کے 70 سال میں نزع کا عالم ہوتا ہے. نزع کے عالم سے زیادہ مشکل لمحہ انسان پہ پوری زندگی میں کوئی نہیں آتا. عمر بن عاص صحابی ہیں رضی اللہ عنہ. وفات کے وقت بیٹے عبداللہ، مسلم کی روایت ہے، بیٹے عبداللہ بن عمر بن عاص نے پوچھا ابا جی کیا حال ہے؟ اس نے کہا آپ کون ہو؟ کہا عبداللہ بن عمر بن عاص. کہنے کہ یہ تو اوپرے سے نام ہے. آدمی ذات کی شناخت سے غافل ہو جاتا ہے، نچڑ جاتا ہے، انگ انگ ختم ہو جاتا ہے. آپ تصور کریں رات کے 3 بجے کسی کو تختہ دار کی طرف سینٹرل جیل میں کمرے سے نکال کے لے جایا جا رہا ہو، اس وقت کیا گزرتی ہے؟ انگلی کے بڑے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، زبان خشک ہو جاتی ہے، جسم ٹوٹ جاتا ہے، دیدے نچڑ جاتے ہیں، جسم یک بستہ ہو جاتا ہے. جیل کے سناٹے کیا کہتے ہیں؟ یہی کیفیت ہر مرنے والے پہ گزرتی ہے. اس لیے اللہ کے محبوب فرمایا مرنے والے کو کہا نہ کرو کلمہ پڑھو، اس لیے کہ ٹوٹ رہا ہے. رات میں پڑھ رہا تھا امام غزالی رحمہ اللہ کی کہ جسم جب کہ سے روح بائی پارٹس نکلتی ہے، دست گلچی کی جھٹک ابھی تو نے ابھی دیکھی نہیں. اقبال کہتے ہیں نا دست گلچی کی جھٹک تو نے ابھی دیکھی نہیں. پھول کھلا ہوتا ہے نا، تو کہتا ہے تمہیں پتہ نہیں ہے کہ مالی جب توڑے گا تو تیرا شباب اور رنگینی اور شدا. تو ہم نے دست گلچی کی جھٹک ابھی دیکھی نہیں ہے، ملک الموت کی جھٹک جو آتی ہے ہمیں پتہ نہیں ہے. جب روح نکلتی ہے جس جو عضو سے، تو وہ عضو اگلے عضو کو کہتا ہے اچھا اب قیامت کو ملاقات ہوگی. سب سے آغاز ہوتا ہے پاؤں کے انگوٹھے سے. جب انگوٹھے سے روح نکل رہی ہوتی ہے تو وہ پنجے کو کہتا ہے اچھا بھائی اللہ کے حوالے قیامت کو ملاقاتیں ہوں گی. پھر پاؤں سے نکلتی ہے تو وہ ٹخنے کو کہتا ہے، ٹخنے سے نکلتی ہے تو پنڈلی والتفت الساق بالساق الی ربک یومئذ المساق. تو انگ انگ ٹوٹ رہا ہوتا ہے، بکھراؤ میں ہوتا ہے، پریشان میں ہوتا ہے. اس وقت مت کہو کلمہ پڑھو، بس کلمہ پڑھنا شروع کر دو. قدرت نے دستگیری کی، ماضی نے ساتھ دیا، حافظ نے تعاون کیا، اللہ کا فضل حال ہوا تو اس کی زبان پہ یہ سرمدی ترانہ جاری ہو جائے گا. ورنہ کہو مت، عین ممکن ہے کوئی کفریہ کلمہ نہ کہہ بیٹھے. سعد بن عبادہ رضی اللہ کی موت کا وقت ہے تو حضور تشریف لائے. آپ نے آ کے پوچھا، بخاری کی روایت ہے، فوت ہو گیا زندہ ہے؟ انہوں نے کہا یہ زندہ ہے، قریب قریب ہے. تو آپ رو پڑے. سردار تھے سعد بن عبادہ، لیکن اللہ کی شان پھر زندہ ہو گئے. پھر عہد صدیقی تک زندہ رہے سعد بن عبادہ، لیکن آپ کی آنکھوں سے آنسو. ابو سلمہ رضی اللہ عنہ آپ کے دودھ شریک بھائی تھے، دونوں نے سویبہ کا دودھ پیا تھا. ابو لہب کی لونڈی تھی سویبہ، ابو سلمہ نے بھی اس کا دودھ پیا تھا اور آپ نے بھی اسی کا دودھ پیا تھا. ابو سلمہ جب شہید ہوئے 3 غزوہ احد میں زخمی ہوئے، لیکن 4 ہجری کو اسی زخم کے ساتھ فوت ہو گئے. تو زخم اگر لگا میدان جنگ میں اور آدمی وہی زخم کی بنیاد پہ 2 سال بعد بھی فوت ہو تو اس کو بھی شہداء کے صف میں گنا جاتا ہے. تو ابو سلمہ رضی اللہ کا جو زخم تھا پھر ہرا ہو گیا. تو ابو سلمہ فوت ہوئے تو آپ نے کہا آنکھیں بند کرو، کیونکہ آنکھیں روح کو نکلتے ہوئے دور تک دیکھتی ہیں اور وائپر اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو پہلا حق یہ ہے کہ مرنے والوں کے پاس بیٹھ کے دھیمی دھیمی آواز میں ترنم کے ساتھ کلمہ طیبہ کا ورد کیا کریں. عین ممکن ہے وہ بھولا بسرا جملہ اس کی زبان پہ جاری ہو جائے اور اٹک جاتا ہے. دوسرا حق یہ ہے کہ مر جائے تو اس کو غسل دیں. غسل 2 قسم کے، روح کو بھی غسل، جسم کو بھی غسل. بخاری کی روایت ہے سیدہ زینب 8 ہجری کو فوت ہوئی. آپ نے فرمایا میری بیٹی کو 5 دفعہ غسل دینا. بیری کے پتے ڈالو، مسام سے میل نکالو، اور میری بیٹی کو 3 دفعہ 5 دفعہ غسل دو. زیادہ غسل کو پسند کیا گیا. ایک تو یہ ہے کہ جسم کا غسل دو. حدیث میں آتا ہے جسم غسل دینے کے بعد اگر کوئی جسم پہ نقص نظر آئے اس کو نہ بیان کیا کرو. چہرہ کالا ہو گیا تھا، وجود یوں، نہ چھوڑ دو اس کو. اور دوسرا غسل روح کا دو.
روح کا غسل کیا ہے؟ قرض کی ادائیگی. بخاری شریف کی روایت ایک صحابی نے کہا جی زندہ ہو جائے شہید ہو، زندہ ہو شہید ہو، زندہ ہو شہید ہو، کیا بخشش ہو جائے گی؟ فرمایا جبریل کہہ رہے ہیں قرض اگر ہوا تو پھر بھی بخشش نہیں ہوگی. قرض اگر ہوا تو زندہ شہید، پھر آخر پہ تان آ کے شہید پہ ٹوٹی. تو مرنے والوں کے قرض دو. مسلم بن عقیل رضی اللہ، امام حسین رضی اللہ کے فرسٹ کزن سیدنا عقیل کے بیٹے کربلا میں شہید ہوئے 61 ہجری کو. تو انہوں نے عمر بن سعد سے کہا تھا سیدنا حسین کو کہنا میرا قرض ادا کر دیں. پھر اگر وہ نہ کر سکیں تو عمر بن سعد سے، یہ سعد بن ابی وقاص کے بیٹے تھے عمر بن سعد، ان کو کہا میرا قرض ادا کر دینا، چونکہ اہل بیت کی بخشش بھی نہیں ہوتی قرض نہ دیں تو. اب میرے قبضے میں آ گیا، میں اس کو چکر پہ چکر لگوا رہا ہوں. وہ کہتا ہے مہربانی کرو بیٹی کی شادی آگے پیسے دے دو. تو چونکہ میری ڈاڑھ کے نیچے آ گیا میں رلا رہا ہوں. تو نیندرے آسمانوں پہ چلتے ہیں، پھر وہاں سے بھی اس طرح تنگی کے فیصلے ہوتے ہیں جس طرح کسی کے ساتھ تنگی کی جائے. آسانی قرض ادا کریں. زمر تاریخ انسانی کا پہلا حکمران ہے جو 86,000 درہم کا قرض لے کے فوت ہوا. تاریخ انسانی میں اتنا غریب ہو کے کوئی نہیں فوت ہوا. 86,000 درہم. اور بیٹے عبداللہ بن عمر سے کہا قرض ادا کر دینا. بنو تمیم سے کہنا مہربانی کرو قرض ادا کر دو. قرض ادا نہ ہوا تو تیرے باپ کی بخشش نہیں ہوگی. یہ دوسرا غسل ہے، ماں باپ کا قرض ادا کیا کریں. اور جنہوں نے لینا اس کو معاف کرنے کے بڑا فضیلت ہے. آسانی پیدا کر دو. میں عزیزیہ میں تھا، حج کر کے واپس ہے تو فیصل آباد کا ایک تاجر فوت ہوا. اسی عزیزیہ کے اس لشکر میں جہاں میرا بیان تھا ایک فیصل آباد کا تاجر تھا. وہ مجھے کہنے لگا پروفیسر صاحب آپ کو پتہ ہے اس نے میرا 5 کروڑ دینا تھا، وہ جو فوت ہوا. میں نے کہا مجھے پتہ ہے. کہنے لگے گواہ رہنا میں نے معاف کر دیا. 5 کروڑ اس نے معاف کر دیا. اس لیے قبرستان میں گزرتے ہوئے یہ جملہ کہا کریں اگر کوئی میری وجہ سے پکڑ میں آئے تو میں نے معاف کیا. یہ جملہ زبان کال سے کہا کریں، وربلی کہا کریں اگر کوئی میری وجہ سے پکڑ میں آئے میں نے معاف کیا. ماں باپ کے قرض، وصیت یا جو ماں باپ کی میراث ہے تقسیم سے پہلے قرض دیا جائے گا. میراث تقسیم بعد میں ہوگی، بیٹی کو اتنا، بیٹے کو اتنا، بھائی کو اتنا. شریعت کہتی ہے پہلے قرض دو. آپ ایک جنازہ پڑھانے کے رفر میں اس کے میں قرض تو نہیں ہے کہ یہ 3 درہم ہے کہ تم پڑھ لو، میں نہیں پڑھتا. ابو قتادہ رضی اللہ صحابی تھے، انہوں نے کہا جی میں اپنے ذمے لے لوں. آپ نے کہا اللہ تمہیں خوش رکھے، تو نے ایک مسلمان کی بخشش میں آسانی پیدا کر دی. پھر آپ نے جنازہ پڑھایا. تو مرنے والوں کے قرض ادا کی. اس طرح بیٹیوں کا جو حق، پتہ ہے میرے باپ نے بیٹی کا حق نہیں دیا تھا. حق دو ورنہ باپ لٹکا رہے گا. وہ مانگ نہیں سکتی. بھائیوں کے پاس چکر پہ چکر لگاتے رہتی ہیں. ابا نے تمہیں نہیں دیا تو ابا کا دو ابا کا. ابا ساتھ لے گیا تھا جو تم نے لے جانا ہے. دوسرا حق یہ ہے کہ جو مالک بن ربیعہ سائدی رضی اللہ عنہ کو ابن ماجہ ربی داؤد کی روایت میں بیان کر رہا تھا انصاری کے جواب میں جو آپ نے فرمایا تھا. دوسرا حق یہ ہے کہ جنازہ پڑھو. غسل کے بعد کفن بھی دو. کفن بھی 2 قسم کا ہوتا ہے، ایک جسم کا کفن، ایک روح کا کفن. جسم کا کفن سادہ ہو. صدیق اکبر نے کہا پرانے کپڑوں میں دے دینا، اگر بخشا گیا تو نیا کپڑا آ جائے گا، نہ بخشا گیا تو کھال ادھڑ جائے گی، لباس کو کون پوچھے گا. بخاری کی روایت حدیث پاک میں آتا ہے سب سے پہلے مرنے والے کا پیٹ پھٹتا ہے. آج کی میڈیکل سائنس بھی اس کو آن کر رہی ہے. قاری صاحب سب سے پہلے پیٹ پھٹتا ہے. جس پیٹ کو بھرنے کی خاطر حلال حرام آگے پیچھے کر دیا، قبر میں سب سے پہلے اٹیک اسی پیٹ پہ ہوتا ہے. بخاری کی روایت ہے کہ میں جو پیٹ بھر رہا ہوں، پیٹ نے تو چند دن بھی وفا نہ کی. کفن ایک کپڑے کا دے دیں اور دوسرا کفن ستر پوشی کا دیں، اس کی غلطیوں کو چھپا دیں، معاف کر دیں، ڈسکس نہ کریں. اب فرمایا ایک آدمی لڑکی کو زندہ قبر میں گاڑ رہا ہے، دوسرا اور قریب تھا کہ اس کے اوپر مٹی ڈال کر
दफन कर देता। दूसरा है उसने आके बेटी को उठाया, मट्टी से निकाला, झाड़ा, प्यार किया, इसको कितना सवाब मिलेगा? कि या रसूल अल्लाह बहुत सवाब मिलेगा। क्या इस तरह मरने वालों के ऐब छुपाने वालों को भी यही सवाब मिलता है? ये भी एक कफन है रूह का। जिस तरह बरहनगी को ढांपा काटन ने, लठे ने, उसकी रूह को ढांपें खामोशी इख्तियार करके। बाद में मरने वाले हमारे पास भी आएंगे, हम कौन सी मासूमियत की चादर लेके पैदा हुए, वो भी डिस्कस नहीं करेंगे। फिर जनाजा पढ़ें। जनाजे में सबसे ज़्यादा हक है कि बेटा पढ़ाए बाप का, इसलिए बच्चों को BCom, FA, तिजारत, ज़राअत सब कुछ कराएं। इतना है कि बच्चा जनाजा पढ़ा सके। जिसका बच्चा बाप का जनाजा नहीं पढ़ा सकता, उससे बड़ा निखटू औलाद कौन सी है कि जनाजा नहीं पढ़ा सका। बच्चे से पूछें बेटा जनाजा पढ़ाना आता है? कि भाई ये बात ना करें। अच्छा कुछ प्रॉपर्टी मेरी पड़ी है वो हिसाब ले लें। अच्छा दे दें हिसाब। क्यों जी? वैसे जनाजे के नाम पे अबू की मौत का तस्वर आके दुख होता है, प्रॉपर्टी की तफसील पे खुशी होती। जनाजा पढ़ना सीखें। अहले नज़र का काम था कि वो बड़े बड़े अहले नज़र को ढूंढते थे, मैं मर जाऊँ जनाजा आप पढ़ाना, मैं तो। फिर बाद में बाकायदा उनको हदिया दिया करते थे कि आप बैठे हैं बगदाद में, मैं जब मूसल में हूँ, आप शाम में हैं, मैं इराक़ में हूँ, लंबा पेंड है, कैसे आएंगे? तो आने जाने का ज़ादेरा दिया करते थे कि मुमकिन है आप कहीं दूर हों, आना पड़े, तो बाकायदा लोगों को कहा करते थे। ये भी एक ज़ौक़ था जनाजा पढ़ाने का। लेकिन आला दर्जा ये है कि बेटा पढ़ाए। जनाजा इस उम्मत की खूबी है, किसी और की नहीं है। बाकी उम्मतों को जनाजा नहीं है, 2 आदमी हाथ 2 आदमी पाँव गड्ढा खोद के डंप कर देते। इस उम्मत का एजाज़ है कि मरने वालों को कंधे पे लेके जाओ। फिर मरने वाले की वसीयतों पे अमल करो। मालिक बिन रबीआ साइदी की रिवायत में अगर वो कह गया था इतना देना फलां फलां वसीयतें, उनको पूरा किया करें। 1/3 में पूरा करने के तो पाबंद है। 3 करोड़ हैं तो मरने वाला 1 करोड़ की वसीयत करे तो जिंदा रहने वाले पाबंद हैं 1 करोड़ उसमें से निकाल के दें, क्योंकि 1/3 वो कर सकता है। अब वसीयत कौन करता है? कुएं की मट्टी कुएं में। मेरे इलाके के इमाम मस्जिद को देना, उसकी छत ही नहीं है, 10 मुरब्बे रकबा उसमें 1 एकड़ उसको दे देना, तो कौन करता है वसीयत? मैं जानता हूँ वो पारसा है, हैंड टू माउथ है, हैंड टू हैंड है, उसकी दस्तगिरी करना ये लोग करते थे। अहले इल्म की खिदमत करते थे ताकि अहले इल्म यकसुई के साथ दीन का काम कर सके। एक आदमी यकसुई के साथ दुनिया कमा रहा है, उसका हक है उस आदमी को इजी करे जो यकसुई के साथ दीन का काम कर रहा है। कि यार मैं किसी कम नसीबी की बिना पे दीन के काम करने के हवाले से रिजेक्ट कर देगा, मैं हूँ और दुकान है, मैं हूँ और पैसा है, मैं हूँ और ज़मीन है, लेकिन तू कबूल हो गया तो मेरा इतना ही ताउन हो जाए कि तू यकसू हो के काम कर। ये भी अहले दुनिया का काम होता था। वो कंपनसेशन करते थे अपनी। फिर मरने वालों के हक में एक ये भी हक है कि मरने वालों को ईसाल सवाब किया जाए। वो जो मैंने मुस्लिम की रिवायत पेश की कि मरने वाला तुम्हारी तरफ से भेजी जाने वाली नेकियों का यूं इंतज़ार करता है जिस तरह डूबने वाला तिनके को शहतूत डालता है। हम रोज़ घर में फल लाते हैं, रोज़ घर में 3 दफ़ा खाना पकता है, रोज़ घर में पानी होता है, तो मरने वालों को भी रोज़ ज़रूरत होती है ईसाल सवाब की। ये नहीं कि 3 हो गया, 10वां हो गया, 40वां हो गया, ये इलाकाई इस्तिलाहात हैं, रोज़ की बुनियाद पे किया जाए ईसाल सवाब। ये अगर हम करेंगे तो हमारे बच्चे देखेंगे बाबा करता था दादा का, तो बेटा करेगा बाबा का, कि कोई काम तो था जिसमें से बाबा करता था रोज़। बाकी उम्मतों के लिए ईसाल सवाब नहीं था, चूँकि उम्रें लंबी थी, मौका ज़्यादा था, काम कर सकते थे। हमारे पास ले दे की उम्र ही, मैं बुखारी शरीफ की रिवायत पढ़ रहा था, जिसकी उम्र 60 साल पूरी हो जाए उस पे अल्लाह की तरफ से हुज्जत पूरी हो जाती है। हमने तुम्हें बड़ा मौका दिया तौबा करने का, 60 साल दिए। 60 साल के बाद यू टर्न लेना चाहिए, यू टर्न नहीं राइट टर्न लेना चाहिए। 60 साल के बाद अल्लाह की तरफ से हुज्जत पूरी हो जाती है। अब बस करो, 1 मुंह है, 2 हाथ हैं, बच्चे कमा सकेंगे।
2 हाथ एक मुंह को नहीं भर सकते, तो उनको करने दो। अब अपनी आखिरत को सोचो। और फिर मरने वालों के ज़िम्मे एक साहबी ने कहा जी मेरे बाप के ज़िम्मे एक हज बाकी था, मैं करूं? फरमाया करो, जो ज़िम्मे जात थे वो करो। उन्होंने कहा जी मैं माँ के लिए सदका करना चाहता हूँ बाग। आपने कहा बहुत अच्छी बात है, इसाले सवाब हो जाएगा। यहूदी की कब्र पे पूरी तौरात पढ़ दो, ईसाई की कब्र पे पूरी इंजील पढ़ दो, एक नेकी नहीं जाएगी। इसलिए कि उनको लंबी उम्रें मिली थी तब, हमारे पास उम्रें कम है। और जिसमें आता है ना मूसा अलैहिस्सलाम के बनी इसराइल के एक पैगंबर को इन्होंने कहा एक उम्मत है कि जिसकी कुल उम्र 60 साल होगी, तो उस वक्त उम्र थी 1000 साल, 1500 साल, 2000 साल। तो औरत ने चेहरे पे हाथ मार के कहा वो काम करेंगे, मकान बनाएंगे। मैंने कहा अगर जिंदा होती तो मैं लासानी गार्डन में ले आता। लासानी गार्डन में देख कोठियाँ, तो वो कहते थे मकान बनाएगी, शेख नसीम का घर देख, प्रोफेसर साहब का घर देख। लेकिन मुझे पता नहीं वो है कहाँ, और पता नहीं वो कहने पे आए या ना आए, और आके देखेगी तो फिर एहतियाजन मर जाएगी कि मैंने तुम्हारे लिए और आइडिया सोचे थे कि 60 साल में वो ये काम करेंगे। फिर एक मरने वालों का हक ये भी है कि मरने वालों के लिए दुआए मगफरत करो। इसाले सवाब इजी लोड को कहते हैं। इजी लोड का तर्जुमा आप जानते हैं ना, 100 रुपये का इजी लोड करवा दो। दुआए मगफरत कहते हैं माफ़ करना। अम्मी आयशा रज़ी ने पूछा अगर मुझे लैलतुल क़द्र की सातें मिल जाएं क्या मांगूं? कद मगफरत की दुआ मांगना। लैलतुल क़द्र की सातें मुझे मिल जाएं, लम्हात मिल जाएं, तो मैं क्या मांगूं? अल्लाह से मगफरत मांगना। नबियों के अलावा मासूम कोई नहीं, ऊंच नीच होते रहते हैं। अब्बा से भी लग़ज़िश हुई, अम्मा से भी लग़ज़िश हुई, उनकी गलतियों पे माफ़ी मांगे। औलाद की मगफरत की दुआ से हदीस में आता है माँ बाप का दर्जा ऊपर से ऊपर से ऊपर होता चला जाता है। वो कहते हैं मेरे दर्जात बढ़ रहे हैं कि तेरे बेटे के इस्तग़फ़ार की वजह से। और इस्तग़फ़ार का शानदार तरीका 5 वक्त की नमाज है। नमाज के आखिरी अत्तहियात में जब दुआएं मुस्तजाब होने के लम्हे करीब आते हैं तो रुकू, सजूद, क़याम, तस्बीह, तहमीद, तमजीद, तहलील, तकबीर सारा कुछ कर बैठे, और आखिरी अत्तहियात में आए तो रब्बना इग़फ़िरली वाले वाले, उसमें आ गया ना। तो जो आदमी 5 वक्त की नमाज पढ़ता है और आखिरी अत्तहियात के आखिरी कादे में दुरूद इब्राहिमी के बाद पढ़ता है तो दुआएं झूम के आते हैं रब्बना इग़फ़िरली वाले वाले दैया वलिल मोमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। तो 5 वक्त का नमाजी नमाजों के नफल भी पढ़ेगा, सुनते पढ़ेगा कि बाबा की मग़फ़रत हो जाएगी, अम्मा की मग़फ़रत हो जाएगी। यानी शरीयत ने किस तरह 2 in 1 कर दिया। रब्बना इग़फ़िरली वाले वाले दैया वलिल मोमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। मालिक बिन रबिया सादी कहते हैं अंसारी को आपने फरमाया एक और हक भी है कि मरने वालों के रिश्तों को संभाला करो। मर जाने वाले, माँ है तो खाला भी होगी कोई, बाप है तो चाचा भी होगा, माँ है तो मामू भी होगा, बाप है तो फूफा भी होगा। ये रिश्ते हैं ना कि इनको संभालो। रात में हदीस पढ़ रहा था, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6ठी माँ ताइफ से आई थी। पहली माँ मदीना से आई थी सैयदा आमना, दूसरी माँ बर्रा थी, तीसरी माँ उम्मे हबीब थी, चौथी माँ फिर बर्रा थी, 5वीं माँ कलाबा थी, 6ठी माँ हिंद थी, सैयदा हिंद रज़ी अल्लाह। अब हमारे यहाँ 6ठी माँ के लिए उर्दू में लफ्ज़ कोई नहीं, माँ है, नानी है, पड़नानी, आगे तो लफ्ज़ कोई नहीं, मैं इसलिए गिनती कर रहा हूँ। जो 6ठी माँ थी सैयदा हिंद, ये ताइफ की थी। तो ग़ज़वा ताइफ में ताइफ वालों ने कहा था माँ हिंद का वास्ता हमारे दरख्त ना काटो। तो हुज़ूर ने फरमाया रिश्तेदारों का हक है कि उनकी खातिर ताल्लुक़ बनाए जाएं। मेरी हिंद माँ ताइफ से आई थी, और माँ कौन सी थी? क्यों जी? 6ठे नंबर पे। और 6ठे नंबर में और इमाम कायनात के दरमियान 300 साल का 250 साल की मुसाफत हो सकती है। तो आखिर में अभी जीती हो, ग़ज़वा ताइफ जीत चुके थे, छोड़ दो। 12 सहाबा शहीद हुए थे, 18 दिन जंग हुई थी। फिर आपने तंग आके फरमाया था ताइफ वाले मुहासरे से निकल नहीं रहे, मोर्चों से निकल नहीं रहे, अपने कहने के बाग काटो। तो उनके बाग थे सेब के, अनार के, जब काटे तो उन्होंने कहा माँ हिंद का वास्ता हमारे बाग न काटो। हुज़ूर ने फरमाया, अल्लाह ने फरमाया था मरने वालों के रिश्तेदारों का ख्याल रखा करो। वो बीच में हिंद को ले आए, छोड़ दो। जीती हुई जंग छोड़ दी। हालांकि ताइफ वालों ने वेपन दिए थे हुनैन वालों को, हुनैन पहले हुआ,
हुनैन के सारा असलियत ताइफ वालों ने दिया था। ताइफ वालों के इंसेंटिव पे हुनैन वाले लड़े थे। फिर ताइफ वालों ने 12 साहबा को शहीद कर दिया। 18 दिन मुहासरा रहा। आपने कहा छोड़ दो, रिश्ता बीच में आ गया। रिश्ता कौन सा है? क्यों जी? और मेरी सगी बहन है, मेरी सगी खाल है, मिन्नतों पे मिन्नतें कर रही हैं, लेकिन मैंने भी कोई ऐसा जिद की हुई है, अना नहीं छोड़ सकते। वो वतन छोड़ के हम अना नहीं छोड़ सकते। मैंने नहीं बोलना कि जाने दो भाई, मेहरबानी को रिश्ते नहीं हुए तो दफा करो, पुराने रिश्तों को तो सलामत रखो। अगर मैंने आपको भांजी नहीं दी, कब मेरा तेरा रिश्ता खत्म, कि नए रिश्तों की तलाश में पुराने रिश्तों को छोड़ देना, ये कौन सी दानाई है? बहनों के साथ ताल्लुक़ रखो, खुशी गमी के मौके पर उनको तहाइफ दो, हदिया दो। आपके घर आते हुए यूँ महसूस करें जैसे जलते बलते सहरा से फूलों की पत्तियों पे आ गई हैं। शबनमी मिजाज बन जाए, बहन आ गई माशाल्लाह माशाल्लाह, और वो समझे कि रेस्ट करने के, तो बहनें भी नेमत होती हैं, भाई भी नेमत होते हैं। हज्जाज बिन यूसुफ की 3 आदमी को कत्ल का हुक्म दिया, तो एक औरत को कहा ये 3 दिन क्या लगते हैं कि एक बेटा, एक शौहर, एक भाई, एक ले लो। उसने कहा भाई दे दो। उसने कहा बेटा शौहर, उसने कहा अल्लाह चाहेगा तो शौहर भी मिल जाएगा कोई नया, अल्लाह चाहेगा तो बेटा भी हो जाए। लेकिन भाई जिस कारखाने से डरा था वो कारखाना ही बंद हो गया। तो मुझे पता है मेरे भाई गरीब माज हैं, और मुझे पता है मैं फैक्ट्री लगा रहा हूँ, मुझे पता है मैं कारखाने लगा रहा हूँ, मुझे पता है मेरा भाई बिल्कुल गरीब माज है। तो करीबी रिश्तेदारों के साथ अगर मोहब्बत का जज्बा नहीं आता, हम हाफिज हैं, कारी हैं, नेक हैं, सब कुछ हैं, लेकिन नेक नहीं बन सकते। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। इकबाल कहता है मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। फुकहा का एक जुमला मुझे हजम नहीं होता, हक़्क़ुल अब्द मुक़द्दम अला हक़्क़िल्लाह। कभी कभी बंदों का हक अल्लाह के हक पे भी गालिब आ जाता है। मैं इस जुमले पे बड़ा गौर करता था, हक़्क़ुल अब्द मुक़द्दम अला हक़्क़िल्लाह। फिर उन्होंने वजाहत की, बंदों का हक हाजत की वजह से होता है, अल्लाह का हक अजमत की वजह से होता है। अजमत वालों का हक न दो तो उसकी अजमत मुतासर नहीं होती, हाजत वाले का हक न दो वो मर जाएगा। बंदों का हक हाजतों की बिना पे होता है, अल्लाह का हक अजमतों की बिना पे होता है। अजमत वाले की कौन सी अजमत कम होती है अगर मैं उसकी तारीफ न भी करूं? वो तो अपनी ज़ात में अजीम है, लेकिन अगर मैंने माँ के साथ ताल्लुक़ न रखा, बहन के साथ, वो तो मर जाएंगे। और अबू सईद अस्साइदी रज़ियल्लाहु कहते हैं, अंसारी का फरमाया कि अगला हक ये है कि मरने वालों के दोस्तों के साथ भी ताल्लुक़ रखा करो। दोस्त भी एसेट्स होते हैं। दोस्ती दियार और चील के पौधे से भी ज़्यादा कुर्बानी मांगती है। वक्त देना पड़ता है, सरमाया देना पड़ता है, अजियत लेनी पड़ती, तब जाकर दोस्ती का पौधा जवान होता है। दुनिया का कोई पौधा इतना कुर्बानियां नहीं मांगता जितना दोस्ती का पौधा मांगता है। ये भी एसेट्स होते हैं, सरमाया होता है। जिंदा रहने वालों के जिम्मे है, हदीस इब्न माजा और अबी दाऊद के, जिंदा रहने वालों के जिम्मे है मर जाने वालों के दोस्तों को संभाले। मेरी माँ की कोई सहेली तो होगी, मेरे बाप का कोई हुक्के वाला दोस्त तो होगा, वो क्या करते छोड़ दो, लेकिन मेरे बाप का दोस्त था, कहाँ का जाया करो, सलाम करो, खुश होते हैं। खदीजा रजी अल्लाह अन्हा आप अलैहिस्सलाम की बीवी मक्का में फौत होगी, जन्नतुल माला में दफन हुई। उस खदीजा रजी अल्लाह की सहेली थी एक, वो मदीना में अल्लाह के नबी को मिलने आती थी, और जब वो आती हदीस में आता है जिब्रील पहले आके कहता खदीजा की सहेली आ रही है, अल्लाह ये कह रहे हैं कि मर जाने वालों के दोस्तों के साथ अच्छा सलूक करना। आप SOS लगा देते, इमरजेंसी नफिज कर देते, मिलने से बाइकाट कर देते, दस्तरखान भर देते, देर तक उसके पास बैठे रहते। हज़रत आयशा कहती है मुझे कभी तजुब होता, एजेड सी खातून आती है और आप अलैहिस्सलाम हर किस्म के ताल्लुकात को मुनक़ते होकर उसी के नाम हो जाते हैं, मदीना की सारी चीज़ें दस्तरखान पर ढेर कर देते हैं। अब ये कौन है कि ये खदीजा की सहेली है। तो मेरी माँ की सहेलियाँ भी हैं कोई, मेरे बाप के दोस्त भी हैं कोई, उनके साथ आना जाना। इब्न उमर रज़ी अल्लाह हज पे आ रहे थे, एक खच्चर था एक ऊँट था, खच्चर पे गुलाम था, ऊँट पे खुद थे। एक पहाड़ के दामन से गुजरे तो एक बूढ़ा आया बदू, उसने आकर सलाम किया तो इब्न उमर ने छलांग लगा के नीचे आ गए। मुस्लिम की रिवायत है, अपनी पगड़ी उतार कर उसके सर पे रख दी, सारी करेंसी उसको दे दी और उसको
खच्चर दे दिया। तो साथ गुलाम कहने लगा इतना प्रोटोकॉल कि ये मेरे बाप उमर का दोस्त था, ये मदीना में आता था तो मैं अपने बाप उमर के चेहरे की आंख पर और आंखों में ख़ास खुशी देखता था, और इसके आने पे मेरा बाप कहता उमर अब्दुल्ला ये करो ये करो ये करो। और हमें अल्लाह के नबी ने कहा था मर जाने वालों के दोस्तों के साथ ताल्लुक़ बना के रखना, ये शरीयत का तकाज़ा है, रस्म दुनिया नहीं है।